अगर एक कब्रिस्तान है तो उस कब्रिस्तान में लेने क्या खाक आए हैं? मेरी बात सुने ना, मेरी बात सुने एक बंदा जहाँ भी मरेगा कब्रिस्तान तो उधर ही मेरी होगा। बात सुना, जब एक जिंदा लोगों के लिए मेरे कब्रिस्तान बना मेरे दिया बात यार, तो खुदा का सुन, मेरे बात तो सुन लेना। मेरे कारोबार का क्या पूछते हो यारो, अंधों के बाजार में शीशे बेचता हूँ। जिस मुल्क से देखे ना आपको सारा कुछ मिल रहा है, इज्जत मिल रही है, नाम मिल रहा है, फिर उस मुल्क को इज्जत किधर है? नहीं तो उस मुल्क को बुरा भला तो ना। इधर इज्जत किधर है यार? इधर इज्जत किधर है यार? नहीं तो आपकी बेइज्जती कौन कर रहा है? वो ये तो आपको भी पता है, हमको भी पता है, कौन कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मनाज़र अली। नाजरीन, पाकिस्तान हुकूमत ने ये ऐलान कर रखा है कि जो अफ़गानिस्तान के गैर कानूनी बाशिंदे पाकिस्तान में रह रहे हैं, ये यहाँ से 1 नवंबर तक अपने कारोबार, अपनी जायदादें सेल करके अपने मुल्क को वापस चले जाएं। अब ये इस फैसले के बाद जो अफ़गान बाशिंदों की यहाँ पर जायदादें हैं, यहाँ पर कारोबार हैं, वो कितनी डी वैल्यू हुई हैं, उनकी मार्केट में कितनी कीमत कम हुई है, ये सारा मामला बात करने के लिए हम मार्केट के अंदर जाएंगे और अफ़गान ताजरों से बात करेंगे। आइए हमारे साथ चलें। वो गवर्नमेंट कहती है, बल्कि गवर्नमेंट ने कहा हुआ है कि जो अफ़गान बाशिंदे गैर कानूनी है यहाँ से चले जाएं, तो आपको एकदम ये सारा कुछ माल बेचना पड़ जाता है, तो क्या करेंगे? ऐसा लाजिमी करना पड़ेगा क्योंकि टाइम बहुत कम मिला है अफगान मुहाजिरों को, इस वजह से उसने सब कुछ ऐसे ही कम दाम पे बेचना पड़ेगा या छोड़ के जाना पड़ेगा मजबूरी से। फर्ज करें ये 1 लाख रुपए का माल है, तो कितने में बिकेगा आपका? और वो तो अब उसके जिस लेने वाला होगा उसके मर्जी के रेट पे जाएगा, क्योंकि जब आपको जल्दी है कि यहाँ से निकलो जल्दी जल्दी, तो फिर कितने का बिक जाएगा? ये लाख का चीज़ 50,000 में जाएगा, क्योंकि लाख की चीज़ 50,000। हाँ ऐसे होएगा लाजिमी। जी प्रॉपर्टी है या घर है, उसका जो दुकान है, जो भी कारोबार से ताल्लुक़ रखने वाले हैं उसी के साथ ऐसे हुई। लेकिन अगर उसके साथ टाइम ज़्यादा देता हो तो उस मजबूरी से वो अपने चीज़ को आराम से और सुकून से बेच सकते थे, इतना ज़्यादा प्रेशर उस पर ना होते थे। अब ये जितना टाइम दिया हुआ ना, ये मुनासिब नहीं है मेरे ख्याल से। आपके मुताबिक कितना टाइम मिलना चाहिए कि वो अपनी जायदादें या अपने कारोबार को अच्छे अंदाज में सेल कर सकें? मुझे तो ये होना चाहिए कि जिस तरह यूरोप वाले नेशनलिटी देते हैं ना, पूरा दुनिया को उसने नेशनलिटी दिया हुआ है ना। नहीं तो एक बंदा गैर कानूनी तौर पर बॉर्डर क्रॉस करके इधर आ जाता है, तो उसको कैसे नेशनलिटी मिले? मेरे बात सुनो, हमारे जितने पाकिस्तानी गैर कानूनी यूरोप जाते हैं तो उसको नेशनलिटी नहीं मिल रहे। तो आप समझते हैं कि अफगान बाशिंदे जो गैर कानूनी रह रहे हैं उनको आप नेशनलिटी दे दें? अगर हुकूमत अगर एक बंदे ने अप्लाई भी नहीं किया हुआ फिर भी नेशनलिटी? हाँ, अगर हुकूमत इसके लिए कानून बनाई, उसके तरीक़ाकार बनाई तो ये हो सकते हैं। अगर तरीक़ाकार नहीं बनाते हैं तो कभी भी नहीं हो सकते। जो अफगान बाशिंदे हैं वो परेशान हैं जी, यहाँ कारोबार नहीं, हम तो वैसे ही यहाँ से जाना चाहते हैं, तो फिर वो ऐसा क्यों कहते हैं? वो इसलिए कि पाकिस्तान तरक्की नहीं करते, क्योंकि पाकिस्तान का मिसाल एक कब्रिस्तान की है। अगर एक कब्रिस्तान है तो उस कब्रिस्तान में लेने क्या खाक आए हैं? मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, पाकिस्तान के जितने इदारों से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, जितने हैं, उसके बच्चे तालीम कहाँ हासिल करते हैं? बैरून मुल्क हासिल करते हैं। उसका इलाज कहाँ होते हैं? उसके बच्चे तालीम कहाँ हासिल किया? वो जब रिटायर होता है कहाँ जाते हैं? नहीं खान साहब, आपने पाकिस्तान को कब्रिस्तान कह दिया। मैं इसकी मिसाल दे रहा हूँ ना, जब वो जाते हैं ना, रिटायर होता है कब्रिस्तान के अंदर आप ये भी सेल किए जा रहे हैं। 70-80 हज़ार में भी कब्रिस्तान। मैं बता रहा हूँ, इसका मिसाल मैं दे रहा हूँ ना, जब उधर मर जाते हैं ना पाकिस्तान में, अपने भाई मुल्क पाकिस्तान में ले जाओ, तो तुम खुद समझ लो ये कब्रिस्तान हुआ या नहीं हुआ। जो इधर के लोग हैं वो इधर से पाकिस्तान का सब पैसा लूट के वहाँ बाहर भेजते हैं, और फिर जब वो बीमार होते हैं वहाँ चले जाते। सुनिए ना, अगर ये कब्रिस्तान होता तो अफगानिस्तान के ये लाखों लोग इस कब्रिस्तान में क्या लेने आते हैं? वो मजबूरी था उस पर, उर्स ने अटैक तो अब कौन सी मजबूरी? अब तो वो तरक्की कर रहे हैं। उर्स ने उस पर अटैक हुआ था 1980, तकरीबन 1980 के दौर में। उसके बाद 2001 में अमरीकियों ने उस पर अटैक किया, वो मजबूरी से इधर आ गया। तो आधी सदी के करीब वक्त गुजर रहा है, अभी तक कब्रिस्तान में रही जा रहे हैं, पैसे कमाई जा रहे हैं। बात ये सही नहीं है, बहुत से लोग ऐसे हुए यहाँ पैदा हुए, उसके आबा अजदा उस टाइम आया था, लेकिन अभी उसका सब कुछ इधर ही है। उसका रहन सहन, लोगों का असर और रस्म रवाज सब पाकिस्तानियों की तरह हुआ है, तो ये किसी के भी जाने के दिल नहीं कर रहे हैं। लेकिन आपने पाकिस्तान को कब्रिस्तान भी कह दिया, मुझे बार बार हैरानगी हो रही है। मरे हुए लोगों के लिए तो कब्रिस्तान है, जिंदा के लिए कहाँ से कब्रिस्तान? वो तो जो अमीर लोग हैं ना, वो तो बाहर ही जा रहे हैं। मेरी बात सुने ना, मेरी बात सुने। एक बंदा जहाँ भी मरेगा कब्रिस्तान तो उधर ही होगा। मेरी बात सुना, जब एक लोगों के लिए मेरे बात तो सुन लेना। सिर्फ पाकिस्तान के गरीब लोग जो बाहर काम करते हैं वो पाकिस्तान के लिए पैसे बेचते हैं। इब्राहिम खान साहब, आप मुझे ये बताएं कि एक मुल्क को आप कह रहे हैं कब्रिस्तान, उस कब्रिस्तान में 70-80 हज़ार रुपये महीने का कमा भी रहे हैं। अब कोई बंदा, ये बच्चा, ये बंदा, ये जो लोग खड़े हैं, कोई कब्रिस्तान में जाके बैठे बैठे इतने पैसे कमा सकता है?
ایک ملک سنے نا، ایک ملک جو ہے وہ ایٹمی طاقت ہے. تم تو میرا بھی سن لو نا. اس دن میڈیا والا میرے پاس آیا، کہہ رہا نواز شریف نے ایسا پل بنایا، میٹرو اورنج ٹرین بنایا. نہیں، میں پل کی بات نہیں کر بتا رہا ہوں نا. میں نے اس کو جواب میں دیا کیا یہ اپنے اس جیب سے بنا ہوئے؟ اگر اس نے نواز شریف نے یہ پل کو اپنے جیب سے بنا ہوئے ہیں تو واقعی پاکستان کا بہت خادم ہے. اگر جب میرے خزانے کی پیسوں سے بنا ہوئے تو یہ کسی نے کچھ بھی نہیں کیا. افغانستان ترقی کر رہا ہے. افغانستان میں ابھی اس نے شروع کیا کیونکہ اس کا اقتصاد ابھی مضبوط ہو رہا ہے. افغانستان ترقی کر رہا ہے، اس کا احتساب کہہ رہے ہیں شروع ہو گیا ہے. تو پھر افغان میں نے خبر میں اس دن پڑھا نا 64,000 ارب روپے قرضہ ہمارے اوپر آ گیا. یعنی غیر قانونی باشندوں کو جب نکال رہے ہیں آپ کو تکلیف ہو رہی ہے. آپ نے کاروبار پھر کر لیا. افغان باشندوں کو یہاں سے نکالنے سے آپ کو تکلیف ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی؟ مجھے نہ تکلیف ہو رہی ہے، مجھے نہ خوشی ہو رہی ہے. آپ کو کیا ہو رہا ہے؟ کیونکہ مجھے نہ خوشی ہو رہی ہے. اگر وہ چلا جائے مجھے کیا ادھر رہے گا، مجھے کیا ملے گا؟ اگر وہ نہ جائے مجھے کیا نقصان ہوئے گا؟ نہ مجھے نقصان ہو رہا ہے نہ مجھے پیدا مل رہے ہیں. سیدھی سی بات ہے، کسی کو بھی ایسا نہیں ہو رہا ہے. پاکستان حکومت نے کہا ہوا ہے کہ افغانستان کے باشندے یہاں سے چلے جائیں تو ان کو کاروبار اپنا سمیٹنا پڑ رہا ہے. تو آپ کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہوا ہے، کوئی سین ایسا ہے؟ نہیں، بالکل نہیں. یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ افغانیوں کو نکالا جائے، یہ اچھی بات ہے. اچھا، انہیں جانا چاہیے واپس. جو بتائیں یہ جو آپ کا دکان ہے، شاپ ہے، یہ کتنے لاکھ کی ہوگا؟ کتنی ویلیو کتنی ہے اس کی؟ بھائی جان یہاں پہ تو اسٹال جو ہیں وہ بہت مہنگے ہیں. پھر بھی اندازاً کتنے لاکھ کا ہوگا اسٹال؟ یہاں پہ تو نارمل سے نارمل جو فرنٹ پہ آپ اسٹال لیں گے 10-15 لاکھ سے کم نہیں ملتا. 15 لاکھ کا آپ نے اسٹال لگایا ہوا ہے. اگر ایک دم آپ کو سیل کرنا پڑ جائے تو پھر یہ کتنے کا بکے گا؟ جو مارکیٹ میں اس ٹائم صورتحال آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈاؤن جا رہا ہے. جیسے اگر میں بیچوں گا تو پھر تو بہت کم بکے گا. پھر تو ظاہر ہے اگلا بندہ مجبوری کی وجہ سے پیسے کم دے گا. اگر ان پہ وقت آ بھی جاتا ہے تو ظاہر ہے پھر وہ مجبوری کی وجہ سے تو بھاگیں گے، تو اسٹال تو بہت سستے دے کے جائیں گے، فری چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. پھر اچھا، فری چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. ظاہر ہے جب مجبوری آئے گی تو کیا کریں گے پھر. نہیں تو کچھ نہ کچھ تو مارکیٹ ویلیو تو اس کی ہے نا. 15 لاکھ کی چیز بالکل مفت. 15 لاکھ تو 10 لاکھ کا بیچ دیں گے، یہی ہو سکتا ہے. جس ملک سے دیکھیں نا آپ کو سارا کچھ مل رہا ہے، عزت مل رہی ہے، نام مل رہا ہے، پھر اس ملک کو عزت کدھر ہے؟ نہیں تو اس ملک کو برا بھلا تو نہ. ادھر عزت کدھر ہے یار؟ ادھر عزت کدھر ہے یار؟ نہیں تو آپ کی بےزتی کون کر رہا ہے؟ وہ یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے، ہم کو بھی پتہ ہے کون کر رہے. ملک کے اندر رہنا ہمارے لیے بڑا مشکل ہو گیا. نہیں تو رہنا مشکل ہو گیا تو پھر آپ میری بات سنیں نا. اگر رہنا مشکل ہو گیا تو پھر یہاں کھڑے ہو کے کیوں کاروبار کریں؟ بس اور کہاں چلے جائے؟ باہر ملک کے پاس ہمارے پاس پیسے ہی نہیں ہیں. جو گئے ہوئے کن کرو خوشحالی کس طرح جن گزار. تو پھر یہ ملک بہتر ہوا نا، یہ برا تو نہ ہوا. بہتر نہیں ہوا. ملک جب بہتر ہوگا جب آپ سے ملک سے باہر ملک سے آپ کے ملک میں لوگ کاروبار کرنے کے لیے آ جائیں گے، پھر بہتر ہوگا. پہلے تو ہم پاکستانی ہیں. اب بات آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ میں نے ادھر دیکھ لیا، ٹھیک ہے، یہ بات کاٹنا نہیں ہے، یہ ہم اس گورنمنٹ سے یہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، الحمدللہ ہم پاکستانی ہیں، یہ کاٹنا نہیں ہے. ایک تو بات یہ چل رہا ہے کہ جدھر آپ شلوار قمیص کے لوگ دیکھ رہے اس کے آگے مائک دے رہے کہ یہ افغانیوں کے یوشی. بھائی الحمدللہ ہم پاکستانی ہیں. گورنمنٹ آپ سے بہتر سمجھتے ہیں، ہم سے بہتر. اچھا، آپ نے یہ جو کارڈ دکھایا ہے، یہ کارڈ آپ نے کب بنوایا ہے؟ یہ کارڈ میں نے بنایا 2017 میں. 2017 میں کتنا پیسہ لگا تھا اس پہ؟ کچھ پیسہ نہیں لگا، جو نادرا کا 700 روپے وہ پیس ہوتے وہی لگا. اچھا، وہ 700 روپے لگا. چاہے غیر قانونی ہی صحیح، لیکن کسی بھی ملک کو ایک لمبا عرصہ قیام کے بعد چھوڑ کر واپس اپنے وطن جانا اتنا بھی آسان نہیں ہے. غیر قانونی طور پر پاکستان میں قیام پذیر افغان باشندوں کے لیے بھی کچھ ایسا ہی امتحان ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس امتحان میں کتنے وہ کامیاب ہوتے ہیں اور کیا معاملے کا اختتام ہوتا ہے. اس ویڈیو میں اپنے میزبان مناظر علی کو اجازت دیں، پھر اس طرح کی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.